बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, उर्दू जमात सोम में खुश आमदीद। प्यारे बच्चों, हम पढ़ रहे हैं सबक नंबर 4 अच्छा किरदार, और आज इस सबक का लेक्चर नंबर 2 हम पढ़ने जा रहे हैं। जी तो प्यारे बच्चों, आज के लेसन के हासिलात ताल्लुम यानी एसएलओज़ हम देखते हैं। पहला एसएलओ हमारा है एक जुमले में एक से ज़ायद हिदायत सुनकर अमल कर सकें। मैंने बताया था आपको तारफ़ी लेक्चर में कि अमल उसी वक्त हो सकता है जब हमें समझ होगी। अगर हमने बात सुन तो ली लेकिन समझा नहीं तो अमल नहीं हो सकता। तो इसलिए हमने एक जुमले को सुनकर उसे समझना है, समझने के बाद उस दी हुई हिदायत पे अमल करना है, और समझने के लिए हमें गौर से सुनना पड़ेगा। तो प्यारे बच्चों, अमूमन होता यह था अब तक कि आप एक जुमला सुनते थे, एक हिदायत होती थी, जैसे पानी बैठ कर पिए, ये एक हिदायत थी। लेकिन अब ऐसा होगा कि एक जुमले में 2 हिदायत या 3 हिदायत दी जाएंगी, और आपने उन तीनों को पिक करके सुन के समझ के उन पे अमल करने की कोशिश करनी होगी। आज का हमारा सबक इसी मुतालिक है। तो दूसरा हमारा एसएलओ है मौका की मुनासबत से आदाब गुफ्तगू, शुक्रिया, अफसोस, माजरत वगैरह का ख्याल रख सकें। ये आदाब गुफ्तगू हैं। जब आप किसी से बात करते हैं, किसी के साथ मुखातब होते हैं, किसी के साथ गुफ्तगू करते हैं, तो इन आदाब का ख्याल रखना इंतहाई ज़रूरी है। कोई आपके साथ अच्छाई का सलूक करे, उसका शुक्रिया अदा करना हमारा फ़र्ज़ बनता है, क्योंकि जो इंसान लोगों का शुक्रिया अदा नहीं करता वो अपने रब, अपने खालिक का भी शुक्र अदा करने की तौफीक नहीं रखता। तो प्यारे बच्चों, आगाज करते हैं अपने आज के सबक का। इस्लामी नुक्ता नज़र आप बच्चों के सामने है। कुरान पाक की एक आयत है सूरतुल बकरा की। अल्लाह करीम ने इरशाद फरमाया, व अक़ीमुस्सलात व आतुज़्ज़कात वरकऊ मअर्राकिईन। तर्जुमा, और नमाज कायम करो और ज़कात दो और रुकू करने वालों के साथ रुकू करो। ये अल्लाह करीम ने इस एक जुमले में, ये एक जुमला है, एक जुमले के अंदर हमें 3 कामों का हुक्म दिया। नमाज कायम करो, ज़कात दो और रुकू करने वालों के साथ रुकू करो। गोया एक जुमले के अंदर हमें 3 बातों का हुक्म दे दिया, और 3 हिदायत हमें अल्लाह करीम ने अता फरमा दी, जो कि आज का हमारा सबक भी है। जी तो प्यारे बच्चों, आगाज़ करते हैं अपने लेसन का। सबसे पहले दोहराई है। दोहराई में चंद चीज़ें आपके सामने नाम नज़र आ रहे हैं। गाड़ी, घोड़ा, लाहौर, लड़का, मीनार पाकिस्तान, मस्जिद, घर वगैरह वगैरह। आपने करना यह है, इनमें से इसमें मारिफा और इसमें नकीरा को अलग अलग करना है। तो आपने इस दोहराई को मुकम्मल करना है। इसी तरह दूसरी दोहराई है कि यहाँ चंद जुमले लिखे हुए हैं। इन जुमलों में से जो ज़माने माजी के हैं उन्हें हाल में तब्दील करना है, और जो हाल के हैं उन्हें आपने माजी में तब्दील करना है। तो अभी मैं गुजारिश करूंगा साथिया किराम से कि वीडियो को यहीं पे स्टॉप कर दें और बच्चों से पहले दोहराई के सवालात के जवाबात मालूम करें। जी तो प्यारे बच्चों, वेलकम बैक। यकीनन आपने बड़ी उम्दगी के साथ अपने असातिज़ा किराम को दोहराई के इन सवालात के जवाबात दिए होंगे। प्यारे बच्चों, क़ब्ल अज़ पढ़ाई में आपके सामने एक जुमला है। इस जुमले को गौर से पढ़ें। जुमला है, मस्जिद में दाखिल होने से पहले जूते उतार कर वुज़ू कर ले, लेकिन याद रखें कि कालीन पर गीले पाँव ना रखें। ये एक जुमला है, सिंपल सा जुमला है। अब देखें इस जुमले को पढ़कर आपकी समझ में क्या आया है, आपने क्या समझा है। जब आपसे कहा जाता है मस्जिद में दाखिल होकर जूते उतारें, वुज़ू करें और अपने वुज़ू वाले गीले पाँव कालीन पर ना रखें, इस एक जुमले के अंदर हमें 3 हिदायत दी गई। पहली हिदायत कि मस्जिद में दाखिल होना है तो जूते उतारने हैं, जूते पहनकर मस्जिद में दाखिल नहीं हो सकते। जूते उतार कर मस्जिद में जाएंगे और फिर जूते उतार कर वुज़ू करेंगे। ये दूसरी हिदायत कि बेवुज़ू मस्जिद में नहीं जाना। कोशिश करें जब भी मस्जिद में जाएं वुज़ू करके बावुज़ू होके जाएं। वुज़ू करने के बाद मस्जिद में गए, फिर ये भी कोशिश करनी है कि जब इंसान वुज़ू करता है उसके पाँव गीले होते हैं। अगर हम गीले पाँव लेके कालीन पे जाएंगे, कालीन गीला हो जाएगा, फिर वो जब गीला होगा तो उसके अंदर से अजीब किस्म की महक और बदबू पैदा होगी। तो प्यारे बच्चों, इस वजह से मस्जिद के आदाब का ख्याल रखते हुए हमें यह करना चाहिए कि हम सबसे पहले मस्जिद में जाएं तो पहले जूते उतारें, फिर वुज़ू करें और वुज़ू करके अपने पाँव को खुश्क करें, फिर हम कालीन पे पाँव रखें। तो इस एक जुमले में हमें ये 3 हिदायत दी गई हैं, और गोया हम आज के सबक में यही पढ़ना चाह रहे हैं
کہ ہم کس طرح سے ایک جملے کو سن کر اس کے اندر دی ہوئی تمام ہدایات پہ عمل کر سکے۔ پیارے بچوں، یہاں ایک انفرادی سرگرمی ہے، ایکٹیویٹی ہے۔ ہر بچہ اپنی کاپی پر ایسی ہی تین ہدایات لکھے جس میں جملہ ایک ہو لیکن اس کے اندر ہدایات 3 ہوں۔ تو یہاں پہ ویڈیو کو سٹاپ کریں اور پہلے اس ایکٹیویٹی کو مکمل کریں۔ ویلکم بیک۔ جی تو پیارے بچوں، یقیناً آپ نے تین ہدایات والے جملے جو ہیں وہ لکھ لیے ہوں گے، اور تین ہدایات والے جملے اپنی کاپیوں پہ لکھ کر اپنے اساتذہ کرام کو دکھا کر ان سے شاباشی بھی وصول کر لی ہوگی۔ جی تو پیارے بچوں، اب ہم آداب گفتگو کی جانب بڑھتے ہیں۔ ایک SLO ہمارا کور ہو چکا ہے، دوسرا SLO آداب گفتگو سے متعلق ہے۔ آداب گفتگو میں ایک لفظ ہے شکریہ، ایک لفظ ہے افسوس، اور تیسرا لفظ ہے معذرت، اور چوتھا لفظ ہے براہ مہربانی۔ پیارے بچوں، شکریہ کا لفظ آپ اس وقت بولتے ہیں جب کوئی آپ کے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہے، کوئی آپ کو پانی پلاتا ہے، آپ اسے کہتے ہیں شکریہ۔ اور براہ مہربانی کا لفظ آپ اس وقت استعمال کرتے ہیں جب آپ کسی سے ریکویسٹ کرتے ہیں، براہ مہربانی ذرا سائڈ پہ ہو جائیے گا، میں نے یہاں سے گزرنا ہے، براہ مہربانی مجھے راستہ دیجیے گا۔ آپ درخواست لکھتے ہیں اپلیکیشن پہ، کہتے ہیں براہ مہربانی مجھے 1 دن کی رخصت عنایت فرما دیں۔ شکریہ کسی کا احسان کرنے پر، اچھائی کرنے پر اس کا شکریہ ادا کرنے کے لیے، اور برائے مہربانی ریکویسٹ کرنے کے لیے۔ پھر ہے افسوس کا لفظ۔ افسوس کا لفظ آپ کوئی غمی کی، کوئی دکھ بھری خبر سن کر آپ افسوس کا مظاہرہ کرتے ہیں، کسی کا نقصان ہو جائے تو آپ افسوس کا مظاہرہ کرتے ہیں۔ اور معذرت، جب آپ سے کوئی غلطی ہو جائے، آپ کی وجہ سے کسی کو تکلیف پہنچے، انجانے میں آپ کسی کے پاؤں کے اوپر اپنا پاؤں رکھ دیں یا کسی سے ٹکرا جائیں، تو پھر اس صورت میں آپ معذرت کرتے ہیں۔ یہ وہ آداب ہیں جو ہم گفتگو میں ہمیں اپنانے چاہیے۔ اگر ہم نہیں اپناتے تو پھر اس کا مطلب ہے ہمیں گفتگو کے آداب کے متعلق علم نہیں ہے۔ یہ تو پیارے بچوں، اب یہاں آپ کے لیے گروہی سرگرمی ہے، گروپ ایکٹیویٹی ہے۔ وہ یہ کہ طلبہ 5 کے گروہ میں کام کریں اور ان جملوں کو غور سے پڑھ کر بتائیں کہ آداب کے حوالے سے ان کے سامنے کیا لکھنا چاہیے۔ یعنی پہلا جملہ ہے کل احمد کے ابا کا انتقال ہو گیا۔ اب یہاں پہ معذرت لکھیں گے، افسوس لکھیں گے، یا شکریہ لکھیں گے؟ جی تو پیارے بچوں، آپ کو میں نے بتایا تھا کہ جب غمی کی خبر ہوگی تو وہاں پہ افسوس آئے گا۔ تو اب اس جملے سے پہلے آپ یہ جملہ ایسے نہیں بولیں گے، بلکہ آپ کہیں گے افسوس کل احمد کے ابا کا انتقال ہو گیا۔ تو یہ جملہ اس طرح سے ہوگا۔ اسی طرح آپ نے میری مدد کی، آپ کسی کے احسان کا شکریہ ادا کر رہے ہیں تو آپ کہیں گے شکریہ، شکریہ آپ نے میری مدد کی۔ تو اسی طرح سے یہ باقی کے جملے آپ خود سے انہیں حل کریں گے، سولو کریں گے۔ یہاں پہ ویڈیو کو سٹاپ کریں اور سٹاپ کر کے پہلے اس ایکٹیویٹی کو مکمل کر لیں۔ جی تو پیارے بچوں، یقیناً اس ایکٹیویٹی کو مکمل کرنے کے بعد آپ کو آداب گفتگو کی سمجھ آ چکی ہوگی کہ کون سا لفظ کس جگہ پہ کس موقع پہ استعمال کرنا ہے۔ یہاں آپ کے لیے گھر کا کام ہے۔ گھر کے کام میں کھانا کھانے کے 5 آداب تحریر کریں۔ آپ نے والدین کی مدد سے کھانا کھانے کے جو 5 آداب ہیں وہ لکھنے ہیں اور اگلے دن آ کے اساتذہ کرام کو دکھانے ہیں۔ اور دوسرا گھر کا کام یہ ہے سبق کی پڑھائی کریں اور ایسے تمام الفاظ کے نیچے لکیر لگائیں جن کا تعلق آداب گفتگو سے ہے۔ آپ کے سبق کے اندر آداب گفتگو سے تعلق رکھنے والے کچھ الفاظ ہوں گے، آپ نے ان سب الفاظ کو انڈرلائن کرنا ہے اور پھر اساتذہ کرام سے ان کے بارے میں رہنمائی بھی لینی ہے اور اصلاح بھی لینی ہے۔ جی تو پیارے بچوں، یہاں ورک شیٹ ہے، اس ورک شیٹ کو آپ ڈاؤن لوڈ کریں گے اور ڈاؤن لوڈ کر کے اسے مکمل کریں گے، مکمل کر کے یہ بھی اساتذہ کرام کو دکھائیں گے اور ان سے شاباشی وصول کریں گے۔ عزیز طلباء و طالبات، آج کے سبق میں ہم نے سیکھا کہ آداب گفتگو کا خیال کیسے رکھا جا سکتا ہے، کون کون سے لفظ کس کس جگہ پہ استعمال ہو سکتے ہیں، اور اسی طرح سے ہم نے آج کے گفتگو میں یہ بھی جانا کہ ایک جملے کے اندر، سادہ جملے میں بعض اوقات 2 3 ہدایات بھی ہوتی ہیں، تو ایک جملے کو سن کر 3 یا 4 ہدایات پہ عمل کرنا کس طرح سے ممکن ہو سکتا ہے، یہ چیزیں آج ہم نے جانی۔ اس کے ساتھ ہی ہمارے لیکچر کا دورانیہ مکمل ہوا۔ انشاءاللہ کل نئے لیکچر کے ساتھ دوبارہ حاضر خدمت ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔